इस तारीकी और खामोशी में सुर्ख बल्ब की स्पार्किंग और सिग्नल की आवाज आसानी से ट्रेस की जा सकती थी। मैं दामोदर को वहीं पुराने मंदिर में छोड़कर नाले की तरफ बढ़ा। जल्द ही मैं नाला क्रॉस करके दूसरे किनारे पर इन दरख्तों में पहुंच गया जहां वॉकी टॉकी के पाए जाने के इम्कानात थे। इससे पहले कि मैं झाड़ियों में वॉकी टॉकी तलाश करता, चंद आहटों ने मुझे चौंका दिया। मैं जल्दी से एक तनावर दरख्त की ओट में हो गया और सुनगुन लेने लगा। जल्द ही मुझे एक टॉर्च की रोशनी दिखाई दी। टॉर्च बरदार एक सेहतमंद शख्स था और इसका हेवला देखकर ही अंदाजा लगाया जा सकता था कि वो सिख है। वो अकेला नहीं था, एक दूसरा शख्स भी इसके पीछे आ रहा था। वो दोनों मध्यम लहजे में बातें भी कर रहे थे। वो ठेठ पंजाबी बोल रहे थे। पहले शख्स ने थके थके लहजे में कहा, ओ छड्डो गुलाब सिंह, खामखा वक्त जाया कर रहे हो, कुछ नहीं है यहाँ पर। जिस शख्स को गुलाब सिंह कहा गया था, इसके हाथ में एक अजीब वजह राइफल थी। वो फरबा अंदाम होने के बावजूद फुर्तीला शख्स नजर आता था। वो हाथ झटक कर बोला, ओ यार, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा दोनों को गिरते हुए। अव्वल तो हमें लाशें मिलनी चाहिए थी, वरना जख्मी हालत में यहीं कहीं पड़े होते। साले भूत की औलाद, अजीब तजस्सुस छोड़ गए अपने पीछे। यार वो मिल भी गए तो कौन सा तमगा लग जाना है तुम्हारे सीने पर। गुलाब सिंह बोला, तमगे को हमने चाटना है, हमें तो माल चाहिए, माल। और मुझे विश्वास है अगर वो कुत्ते का बच्चा दामोदर मिल गया ना तो बॉस खुश हो जाएगा, और जब वो खुश हो जाएगा तो इसका हाथ अपनी जेब में जाएगा, और जब इसका हाथ अपनी जेब में जाएगा तो हमारी जेब गर्म होगी, और जब तुम्हारी जेब गर्म हो जाएगी तो तुम कोलंबो के बाजार हुस्न में जाकर सारी रात खुद को गर्म और ठंडा करते रहोगे, और जब तुम ऐसा करोगे तो बॉस तुमसे फिर नाराज हो जाएगा। आखिर में बॉस को नाराज ही करना है तो फिर से खुश करने से क्या फायदा। चल बाज आजा मेरे पिताजी, अब तो मेरी टांगी भी जवाब दे गई हैं, चल वापस चलते हैं। गुलाब सिंह ने सिगरेट सुलगाते हुए कहा, बस यारा 5 मिनट और, तू किनारे के साथ साथ देख, मैं इधर दरख्तों में नजर मार लेता हूं। मामूली पसोपेश के बाद गुलाब सिंह का साथी अपनी टॉर्च और रिवॉल्वर के साथ नाले की तरफ बढ़ गया, जबकि गुलाब सिंह वहीं खड़ा होकर सिगरेट के गहरे कश लेने लगा। निस्फ से ज्यादा सिगरेट खत्म करने के बाद इसने बाकी मांदा सिगरेट पांव तले मसला और पतलून की जिप खोलकर बड़े इत्मीनान से खड़े खड़े पेशाब करने लगा। इसकी पुश्त मेरी जानिब थी। दरमियानी फासला 8-10 कदम से जायद नहीं था। मैंने निगाहों निगाहों में अपने शिकार को तोला और चौकस हो गया। यूं ही इसकी हाजत पूरी हुई, मैंने अपनी जगह से हरकत की और बलाए नागहानी की तरह इस पर जा पड़ा। इसके हलक से डरी डरी चीख निकल गई, लेकिन ये चीख ज्यादा बुलंद नहीं थी, क्योंकि मेरा बाजू इसकी गर्दन में हमायल था और इसका नरखरा बुरी तरह दबा हुआ था। मेरा दूसरा हाथ गुलाब सिंह की अजब वजह राइफल पर था। मैंने वो राइफल गुलाब सिंह के हाथ से छीनने की कोशिश की, लेकिन वो मेरी तवक्को से ज्यादा ताकतवर और फुर्तीला निकला। इसने न सिर्फ राइफल पर अपनी गिरफ्त मजबूत रखी, बल्कि मेरे बाएं पहलू में जोर से कोहनी भी रसीद कर दी। ये मेरा बीमार पहलू था। कोहनी की जरब कई गुना शदीद महसूस हुई। मेरी गिरफ्त ढीली पड़ी तो गुलाब सिंह ने एक झटके से अपनी गर्दन छुड़ा ली। पहलू की जरब ने मेरे जहन में अंगारे से भर दिए थे। मैंने अपना घुटना गुलाब सिंह के पेट में रसीद किया। वो झुका तो खड़ी हथेली की जरब इसकी गर्दन के पिछले हिस्से पर लगाई। इस जरब में एक वहशियाना सी शिद्दत शामिल हो गई थी, लिहाजा गुलाब सिंह कटे हुए शहतीर की तरह मेरे कदमों में आन गिरा। वो दुनिया से बेखबर हो चुका था। मैंने टॉर्च रोशन करके जल्दी जल्दी इसकी तलाशी ली। इसके बटवे से नकदी और मोटरसाइकिल के लाइसेंस के अलावा 2 मकामी हसीनाओं की तस्वीरें भी बरामद हुई। सिनेमा के पुराने टिकट, चाबियों का छोटा सा गुच्छा, अफ्यून की 2 डल्लियां और घड़ी, ये वो अशिया थी जो गुलाब सिंह की तलाशी में मुझे मिली। टॉर्च और अजब वजह की राइफल पर मेरा कब्जा पहले ही हो चुका था। मेरा यहां ज्यादा देर रुकना मुनासिब नहीं था। गुलाब सिंह का सिख साथी या कोई भी दूसरा शख्स यहां कदम रंजा फरमा सकता था। मैंने गुलाब सिंह की मूछें खींचकर देखी कि शायद वो होश में आ जाए और मैं इससे 1-2 काम की बातें मालूम कर लूं, लेकिन वो बड़े तसल्ली बख्श तरीके से बेहोश पड़ा था। मैंने इसकी अशिया में से जरूरी चीजें अपनी पतलून की जेबों में डाली और मौके से रवाना हो गया। नाला पार करने और वापस तारीक मंदिर तक पहुंचने में मुझे 5 मिनट से जायद नहीं लगे। दामोदर इसी तरह नीम बेहोश पड़ा था। इसके होठों से मुसलसल हल्की हल्की कराहें बुलंद हो रही थीं। मैंने इसे झंझोड़ा
تو اس نے آنکھیں کھول دی۔ کچھ دیر وہ غور سے میری طرف دیکھتا رہا، پھر ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں بولا، تم جاؤ صاحب، میرے لیے اپنی جان کو خطرے میں مت ڈالو، وہ لوگ بہت تعداد میں ہیں، وہ بہت جلد تم کو ڈھونڈ لیں گے۔ کون ہے یہ لوگ؟ کیا تم انہیں جانتے ہو؟ تم اس چکر میں مت پڑو صاحب، تم جاؤ، میں تمہیں اس حالت میں چھوڑ کر نہیں جا سکتا، میں اب شاید بچ نہ پاؤں، تم مجھے بچانے کے چکر میں خود کو مصیبت میں مت ڈالو۔ میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا دامودر، تم ایک بہادر شخص ہو، اور بہادر اتنی آسانی سے موت سے شکست نہیں کھایا کرتے۔ اس نے فرش سے اٹھنے کی کوشش کی تو پورے جسم کو ایک جھٹکا سا لگا اور وہ درد کی شدت سے تڑپنے لگا۔ میں نے چند سیکنڈ کے لیے ٹارچ جلا کر دیکھا، اس کی ناف پر بندھی ہوئی میری قمیص پر خون کا ایک داغ نمودار ہو رہا تھا۔ میں نے اسے ہدایت کی کہ وہ آرام سے لیٹا رہے۔ وہ بے قراری سے نفی میں سر ہلانے لگا۔ وہ کبھی انگریزی بولنے لگتا، کبھی سنہالی۔ اس کی بڑبڑاہٹ میری سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ پھر میں اس کے چہرے پر جھک گیا اور کان لگا کر غور سے سننے لگا۔ وہ کہہ رہا تھا، یہاں سے نکل جاؤ، یہ جگہ فوراً ان لوگوں کی نظروں میں آ جائے گی۔ شاید وہ ٹھیک ہی کہہ رہا تھا۔ اگر کچھ لوگ ہماری تلاش میں یہاں پہنچتے تو وہ سب سے پہلے اسی پرانے مندر میں جھانکتے۔ اگر سب سے پہلے نہ بھی جھانکتے تو یہاں نگاہ ڈالے بغیر وہ آگے نہیں بڑھتے۔ دامودر تکلیف کی شدت سے بے قابو ہو رہا تھا۔ وہ بار بار اپنا سر گرد آلود فرش پر پٹکتا اور ایڑیاں رگڑنے لگتا۔ اسے فوری طور پر طبی امداد کی ضرورت تھی، لیکن طبی امداد یہاں سے بہت دور تھی اور راستوں پر موت کا پہرا تھا۔ میرا دھیان فوراً افیون کی ڈلیوں کی طرف چلا گیا جو گلاب سنگھ نامی شخص کی جیب سے برآمد ہوئی تھی۔ میں نے ایک ڈلی میں سے مناسب مقدار میں افیون توڑ کر اسے گولی کی شکل دی اور دامودر سے کہا کہ وہ اسے نگل لے۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد وہ افیون نگلنے میں کامیاب ہو گیا۔ میں قریب بیٹھ کر اس کا سینہ سہلانے لگا۔ چاند کی روشنی میں نے غور سے اس رائفل کو دیکھا جو میں نے گلاب سنگھ سے چھینی تھی۔ اس رائفل پر ایک طاقتور کمان لگی ہوئی تھی اور گولی کی جگہ سے اس میں سے تیر چھوٹتا تھا۔ اس ایرو گن کے ساتھ 4 تیر بھی موجود تھے۔ یقیناً یہ گن اس وائلڈ لائف ریزرو میں غیر قانونی شکار کے لیے استعمال ہوتی تھی۔ اچانک میں چونک پڑا۔ کچھ فاصلے پر کسی کے بولنے کی آواز آئی تھی۔ میں اٹھ کر کھڑکی پر پہنچا۔ فوراً مجھے اندازہ ہوا کہ 4-5 افراد نالا پار کر کے اس مندر کی جانب آ رہے ہیں۔ دامودر کے خدشات حقیقت کا روپ دھار رہے تھے۔ میں جلدی سے واپس پلٹا، نیم بے ہوش دامودر کو اپنے کندھے پر لادا اور مندر سے نکل آیا۔ ایرو گن میرے ہاتھ میں تھی اور ٹارچ میں نے پتلون کی بیلٹ میں اڑس لی تھی۔ میں اپنے قریب و جوار کے علاقے سے بالکل بے خبر تھا، لہٰذا روانہ ہونے سے پہلے سمت متعین کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ جدھر کو منہ اٹھا تھا میں اسی طرف کو چل دیا۔ انجانے جنگل میں انجانے راستوں پر ایک آدمی کے بوجھ کے ساتھ سفر کرنا کوئی آسان کام نہیں تھا۔ چاند کی روشنی مددگار ثابت ہو رہی تھی، لیکن کہیں کہیں درخت اتنے گھنے ہو جاتے تھے کہ مکمل اندھیرا چھا جاتا تھا۔ دامودر پر افیون کا اثر ہو گیا تھا اور اس نے ہاتھ پاؤں بالکل ڈھیلے چھوڑ دیے تھے، مگر تکلیف کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ گہری غنودگی میں بھی اس کے منہ سے ہائے نکل جاتی تھی۔ اگلے 15-20 منٹ میں نے کم و بیش نصف میل کا فاصلہ طے کیا اور میرے پاؤں دکھنے لگے۔ دامودر کی پریشانی میں اپنی چھوٹی موٹی چوٹیں بالکل بھول چکا تھا۔ میرے دونوں پاؤں ٹخنوں کے پاس سے بری طرح چھلے ہوئے تھے اور زخم ٹھنڈے ہو کر تکلیف دینے لگے تھے، لیکن میں رک نہیں سکتا تھا۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ رکنے اور سانس لینے کے لیے یہ جگہ کسی طور مناسب نہیں۔ میری چھٹی حس مجھے مسلسل خبردار کر رہی تھی کہ نادیدہ آنکھیں ہمارا کھوج لگا رہی ہیں اور کچھ پراسرار سائے ہمارے ارد گرد موجود ہیں۔ ایک جگہ بالکل اچانک مجھے رکنا پڑا۔ اپنے عقب میں قریباً 1 فرلانگ کے فاصلے سے مجھے تیز سیٹی کی آواز سنائی دی۔ اس سیٹی کے جواب ایک دوسری آواز نے دیا۔ یہ آواز بالکل میرے سامنے 30-40 قدم کی دوری سے ابھری تھی۔ پھر ایک ساتھ کئی ٹارچوں کی روشنی چمکی۔ میں الٹے قدموں پیچھے ہٹا۔ میری نگاہ ایک گڑھے پر پڑی۔ یہ کافی بڑا گڑھا تھا، تاہم زیادہ گہرا نہیں تھا۔ جھاڑ جھنکاڑ اور مٹی وغیرہ ڈال کر گڑھے کو پاٹنے کی کوشش کی گئی تھی۔ موجودہ صورتحال میں مجھے یہ گڑھا ہی بہترین پناہ گاہ نظر آیا۔
दामोदर समेत में गड्ढे में उतर गया और गड्ढे की दीवार के साथ चिमट कर बैठ गया। खुशकिस्मती से गड्ढे के निचले हिस्से पर एक घने दरख्त का साया था और मैं इसी साये में बैठा था। दामोदर को नरम मिट्टी पर लिटाकर मैंने एरो गन सीधी कर ली और चौकस हो गया। टॉर्चें गड्ढे के आसपास गर्दिश कर रही थीं, कभी नजदीक आती तो कभी दूर चली जाती। इनकी हरकत के साथ ही मेरी धड़कनें भी कमोबेश हो रही थीं। एक मौके पर एक टॉर्च गड्ढे के बिल्कुल करीब पहुंच गई। मैंने उंगली गन के ट्रिगर पर रख ली और गड्ढे की दीवार के साथ चिपक गया। टॉर्च बिरदार गड्ढे से 8-10 कदम के फासले पर था। इसने दूर ही से टॉर्च का दायरा गड्ढे पर दौड़ाया। एक लम्हे के लिए तो मुझे यूं लगा कि वो मुतमईन होकर चला जाएगा, लेकिन फिर न जाने इसके दिल में क्या आई कि वो गड्ढे के किनारे आन खड़ा हुआ। वो एक पस्ता कद तामिल था। इसके एक हाथ में टॉर्च और दूसरे में राइफल थी। मैं इसके कदमों तले खुश्क पत्तों के चुरमुराने की आवाज साफ सुन रहा था। मेरा और इसका फासला बमुश्किल 3 फुट था। मैंने गन से इसके हलक का निशाना ले लिया। यूं ही इसकी निगाह मुझ पर पड़ी और इसने राइफल सीधी करने के लिए हाथ को हरकत दी। मैंने ट्रिगर दबा दिया। ताकतवर कमान में से निकला हुआ तीर शाय की आवाज से निशाने पर लगा और वो शख्स लड़खड़ाकर औंधे मुंह गड्ढे में आ गिरा। वो बुरी तरह तड़प रहा था। मैंने इसे झाड़ झनकाड़ के नीचे दबाकर इस पर अपना वजन डाल दिया। 2-3 मिनट में वो बिल्कुल ठंडा हो गया। इसकी एक उंगली मोटा तीर इसके जबड़े से नीचे गर्दन में दाखिल हुआ था और तालू चीरकर कई इंच अंदर घुस गया था। इसके बचने का 0% इम्कान भी नहीं था। टॉर्चें अब कुछ फासले पर गर्दिश कर रही थीं, लेकिन अब यह इम्कान नहीं था कि टॉर्च बिरदार यहां से रवाना हो जाएंगे। इनका एक साथी मेरे हाथों इन्ना लिल्ला हो चुका था और वो इसके बगैर यहां से नहीं जा सकते थे। मैंने गड्ढे का बगौर जायजा लिया। मैंने सुन रखा था कि शिकारी हजरात हाथियों और इस तरह के दूसरे भारी भरकम जानवरों को पकड़ने के लिए गड्ढे खोदते हैं और फिर इन गड्ढों को पतली शाखों और झाड़ झंकार से ढांप देते हैं। ये गड्ढा भी गालिबन किसी ऐसे ही मकसद के लिए खोदा गया था और अब मकसद पूरा हो जाने पर इसे पाटा जा रहा था। मौजूदा सूरत हाल में ये गड्ढा मेरी वाहिद पनाहगाह था। मैंने तामिल शिकारी की तलाशी ली। इसके खून आलूद लिबास से कोई काबिल जिक्र चीज बरामद नहीं हुई। मैंने इसे जल्दी जल्दी झाड़ झनकाड़ और मट्टी में छुपा दिया। फिर अपने और दामोदर के जिस्म के साथ भी यही सुलूक किया। फर्क सिर्फ ये था कि तामिल शिकारी की तरह हमारे चेहरे झाड़ झनकाड़ में दफन नहीं थे। अगला आधा घंटा बेहद सब्र आजमा और पुरखतर था। टॉर्च बिरदारों को अपने साथी की गुमशुदगी का पता चल चुका था और वो अब दरख्तों में हर तरफ इसे आवाजें देते फिर रहे थे। इसका नाम प्राण था। प्राण, जिसके प्राण मेरे हाथों निकल चुके थे और जो अब लाश की सूरत में इस गड्ढे में पड़ा था। गड्ढे के अंदर से दूर कुछ फासले पर मुझे रोशनियां नजर आ रही थीं। शुरू में मैं इनको भी टॉर्चों की रोशनियां समझा, लेकिन ये टॉर्चें नहीं थीं। ये कोई बस्ती थी। इस वीराने में बस्ती की मौजूदगी ताज्जुब खेज थी। जैसा कि बाद में पता चला, ये छोटी सी मॉडल बस्ती रिजर्व के मुलाजमीन के लिए बनाई गई थी। इसमें करीबन 150 घर थे। बस्ती पानी, बिजली, ईंधन वगैरह के सिलसिले में खुद कफील थी। गड्ढे में बैठे बैठे मैं सोचने लगा कि अगर किसी तरह यहां से निकलकर बस्ती तक पहुंच जाऊं तो मेरे साथ साथ दामोदर की जान भी बच सकती है। दामोदर को फौरी तौर पर डॉक्टर की जरूरत थी। वो ज्यादा देर तिब्बी इमदाद का इंतजार नहीं कर सकता था, लेकिन बस्ती तक पहुंचना भी कोई आसान काम नहीं था। वहां तक कमोबेश 90 किलोमीटर का फासला था। गालिब इम्कान था कि बस्ती तक पहुंचने और वहां के बासियों को मुतवज्जा करने से पहले पहले मैं इन शिकारियों की नजर में आ जाऊंगा जो दीवानों की तरह मुझे हर तरफ ढूंढते फिर रहे थे। वैसे भी अब रात के 12 बज चुके थे। यकीनी बात थी कि बस्ती के बेशतर मकीन अपने घरों में बंद ख्वाबे खरगोश के मजे ले रहे होंगे। फिर इस बारे में भी यकीन से नहीं कहा जा सकता था कि मैं जिन लोगों से राब्ता करूंगा वो मुझे पनाह देने पर आमादा होंगे भी या नहीं। लेकिन इन तमाम खदशात के बावजूद मेरा इस गड्ढे से निकलना जरूरी था। इसलिए भी कि दामोदर की हालत नाजुक थी और इसलिए भी कि ये गड्ढा तादेर शिकारियों की निगाह से महफूज नहीं रह सकता था। दामोदर एक बार फिर बड़बड़ाने लगा था। इसकी जुबान सूख कर कांटा हो चुकी थी और अल्फाज नाकाबिले फहम थे,
لیکن میں جانتا تھا کہ وہ پانی مانگ رہا ہے. وہ سرتاپا پیاس ایک گھونٹ کے لیے ترس رہا تھا. بے بسی کے احساس سے میرا دماغ چٹکنے لگا. کچھ دیر پانی کے لیے پکارنے کے بعد وہ کسی تانگورے نام کے شخص کو یاد کرنے لگا. معلوم نہیں تانگورے عورت کا نام تھا یا مرد کا، تاہم وہ یقیناً اس کی کوئی عزیز اور محبوب ہستی تھی. دامودر کی سانسوں کے زیر و بم سے اندازہ ہوتا تھا کہ اس کی حالت بگڑتی جا رہی ہے. اس کی زندگی کی خاطر میں نے رسک لینے کا فیصلہ کیا. ٹارچوں کی روشنیاں میرے بائیں جانب تاڑ کے ایک وسیع جھنڈ میں پھیلی ہوئی تھی. بستی کے رخ پر کوئی ٹارچ نظر نہیں آ رہی تھی، لیکن ٹارچ نظر نہ آنے کا مطلب یہ نہیں تھا کہ وہاں مسلح افراد بھی موجود نہیں ہوں گے. خطرہ ہر طرف موجود تھا، کہیں سامنے تو کہیں چھپا ہوا. میں نے ایرو گن وہی گڑھے میں چھوڑی اور اس شخص کی 8 mm رائفل تھام کر گڑھے سے باہر نکل آیا جو چند منٹ پہلے میرے ہاتھوں ابدی نیند سویا تھا. 8 mm میں 20 گولیوں والا میگزین چڑھا ہوا تھا اور وہ بالکل تیار حالت میں تھی. دامودر حسب سابق میرے کندھے پر تھا اور ٹارچ میں نے پتلون کی بیلٹ میں اڑسی ہوئی تھی. میرا بالائی جسم اریاں تھا. گڑھے میں مچھروں کی بہتات تھی اور انہوں نے پچھلے آدھے پون گھنٹے میں جی بھر کر مجھ سے محبت کی تھی. ان کی جارحانہ محبت نے میرے جسم میں آگ سی لگا دی تھی اور جی چاہ رہا تھا کہ کہیں سرد پانی کا گڑھا ہو اور میں اس میں کود جاؤں. لیکن ایسا گڑھا یہاں کہیں نہیں تھا. اگر ہوتا بھی تو میں سب سے پہلے اس میں سے پانی لے کر دامودر کی پیاس بجھاتا. گڑھے سے نکلتے ہی میں نے بستی کی طرف کا سفر شروع کیا. قریباً نصف فاصلہ بخیریت طے ہو گیا، مگر پھر اچانک قریب و جوار میں ہلچل نمودار ہونے لگی. عقب سے کسی نے پکار کر پوچھا، کون ہے؟ اس کے ساتھ ہی رائفل کاک کرنے کی خوفناک آواز ابھری. میں نے بھاگنا شروع کر دیا. میرے بھاگتے ہی کوئی سنہالی زور سے چیخا، پھر رائفل کے دھماکے نے جنگل کا سکوت ریزہ ریزہ کر دیا. بے شمار خواب دیدہ پرندے جاگے اور بھرا مار کر درختوں سے اڑ گئے. دوسرا فائر میرے عقب میں ہوا. اس مرتبہ گولی میرے بہت قریب سے گزری تھی. میں نے رائفل کو سنگل شاٹ پر ایڈجسٹ کر رکھا تھا. بھاگتے بھاگتے مڑ کر میں نے 2 فائر کیے. رائفل سے 2 شعلے نکل کر تاریک جنگل میں گم ہو گئے. ایک دم بہت سی چیخو پکار شروع ہو گئی. کچھ لوگ میرے عقب میں بھاگ رہے تھے اور ساتھ ساتھ گولیاں بھی چلا رہے تھے. رات کے سناٹے میں فائرنگ کی آواز یقیناً میلوں دور تک سنی گئی ہوگی. گھنے درختوں کے سبب میں گولیوں سے محفوظ تھا. ویسے بھی یہ فائرنگ بغیر نشانہ لیے اندازے سے کی جا رہی تھی. میں نے بھی پلٹ کر 3-4 فائر کیے جو یقیناً رائے گاہ ہی گئے ہوں گے. پھر اچانک فائرنگ رک گئی. شاید اس کی وجہ یہ تھی کہ میں جنگل سے نکل کر بستی کی حدود میں داخل ہو گیا تھا. اس بستی کے چھوٹے چھوٹے مکان ایک ہی نقشے پر بنائے گئے تھے اور یہ سب لکڑی کے بنے ہوئے تھے. مجھے اپنے سامنے 10-15 مکانوں کی قطار نظر آ رہی تھی. جو ہی میں ان مکانوں کی اوٹ میں پہنچا، فائرنگ کی براہ راست زد میں آ گیا. مسلسل دھماکوں کے سبب خواب دیدہ بستی جاگ گئی تھی. کھڑکیاں روشن ہو رہی تھیں اور دروازے کھل رہے تھے. میرے عین سامنے گھر کا بیرونی دروازہ کھلا اور ایک تنو مند بارش شخص ہاتھ میں خود کا رائفل لیے باہر نکلا. میرے ہاتھ میں رائفل اور کندھے پر ایک خون آلود لنگوٹی پوش کو دیکھ کر وہ ٹھٹک گیا. میں نے دامودر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہ پولیس کا آدمی ہے، کچھ گنڈے اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اس کی جان بچانی ہے. پولیس کے حوالے پر بارش شخص کے چہرے پر ہمدردی کے آثار نظر آئے. مگر آپ کون ہیں؟ اس نے بھی انگریزی میں پوچھا. اس سے پہلے کہ میں کوئی جواب دیتا، میرا تعاقب کرنے والے دوڑتے ہوئے موقع پر پہنچ گئے. جو پہلی ٹولی پہنچی اس میں 3 افراد تھے. تینوں مسلح تھے اور ایک کے ہاتھ میں ٹارچ تھی جو اسٹریٹ لائٹ کی روشنی میں بھی جل رہی تھی. یہ تینوں افراد غنڈہ صورت تھے اور میں انہیں پہلی بار دیکھ رہا تھا. ان افراد کو دیکھتے ہی بارش شخص کا چہرہ اتر گیا. چند لمحے پہلے اس کی آنکھوں میں جو ہمدردی نظر آئی تھی وہ مکمل بیگانگی میں بدل گئی. وہ کچھ کہے بغیر الٹے قدموں گھر واپس داخل ہو گیا اور دروازہ اندر سے بند کر لیا. میں نے پلٹ کر مسلح افراد کی طرف دیکھا. ان کے سیاہی مائل چمکیلے چہروں پر مکرو مسکراہٹ نظر آ رہی تھی. انہیں دیکھ کر ایک اور قریبی گھر کا دروازہ بھی کھلنے کے بعد بند ہو گیا تھا. اس گھر کی ایک بالائی کھڑکی سے خوفزدہ آنکھوں والی ایک عورت نیچے جھانک رہی تھی. پھر وہ بھی کھڑکی کے پیچھے اوجھل ہو گئی. مجھے اپنے داہنے ہاتھ پر ایک کشادہ گیٹ نظر آیا.
गेट के ऊपर एक बोर्ड पर बड़े बड़े अल्फाज में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन सोसाइटी के अल्फाज दर्ज थे। गेट के ऊपर से मुझे एक बावर्दी चौकीदार की झलक नजर आ रही थी। अंदाजा हो रहा था कि इमारत में और अफराद भी मौजूद होंगे। कोई है? मैंने बुलंद आवाज से कहा और जोर जोर से गेट खटखटाया। गेट के दूसरी जानिब एक सहमी हुई सी खामोशी छा गई। मेरे ताक़ुब में यहां पहुंचने वालों की तादाद अब 3 से 8 हो चुकी थी। इनमें से अक्सर के पास हथियार थे। एक के पास मुझे बिल्कुल वैसी ही एरोगन नजर आई जैसी मैंने गुलाब सिंह नामी शख्स से छीनी थी। ये लोग बड़े तज़हीक आमेज नजरों से मुझे घूर रहे थे, जैसे बाजुबाने खामोशी कह रहे हों कि भाग लो जितना भागना है, यहां किसी में इतना दमखम नहीं कि तुम्हारी मदद कर सके। और शायद वो ठीक ही कह रहे थे। इनकी सूरतें देखने के बाद पूरी बस्ती कब्रिस्तान का नमूना पेश करने लगी थी। मैंने बाएं हाथ से दामोदर को अपने कंधे पर सहारा दे रखा था। दाएं हाथ में राइफल थी और मैंने इसका रुख ताक़ुब में आने वालों की जानिब कर रखा था। मैं धीरे धीरे उल्टे कदमों पीछे हटने लगा। वो बड़े इत्मीनान से अपनी जगह खड़े रहे और मुझे देखते रहे। अब एक जीप भी इनके पास आकर रुक गई थी। इसमें से मुसल्लह अफराद छलांगे लगाकर नीचे उतर रहे थे। यूं ही मैं एक गली के नुक्कड़ पर पहुंचा और मुझे एक दीवार की आड़ मैसर आई। मैंने फायरिंग शुरू कर दी। मेरी चलाई हुई पहली 2 गोलियां एक शख्स की टांगों पर लगी और वो तड़पकर सड़क पर जा गिरा। बाकी अफराद ने भागकर पोजीशनें ले ली। मैं भी यही चाहता था कि वो पोजीशनें ले लें और मुझे दाएं बाएं होने का मौका मिले। मुझे अपने अकब में कुछ फासले पर एक गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज सुनाई दी। मैंने मुड़कर देखा। ये एक सुजुकी लोडर था। एक हिरासा शख्स ड्राइविंग सीट पर था और तिरछी खड़ी गाड़ी को सीधा करके मौके से भगा ले जाने की फिक्र में था। उमूमन जब कहीं आजादाना फायरिंग शुरू हो जाए तो लोग वहां से जाने बचाकर भाग निकलते हैं। ये शख्स भी इसी किस्म की कोशिश कर रहा था। इसे देखते ही मेरे जहन में एक नया ख्याल आया और मैंने मुकाबले से मुंह मोड़कर लोडर की तरफ दौड़ लगा दी। किसी शख्स को कंधे पर लादकर भागना आसान नहीं होता। दामोदर ज्यादा वजनी नहीं था, इसके बावजूद मेरे भागने की रफ्तार 1/3 रह गई थी। लोडर तक का फासला मैंने हत्तुल इम्कान तेजी से तय किया और इससे पहले कि लोडर सीधा होने के बाद हरकत में आता, मैं दामोदर समेत इसमें कूद चुका था। फरबा अंदाम ड्राइवर ने मुख्तसर केबिन की अकबी खिड़की में से मुझे देखा। इसकी गोल गोल आंखों में दुनिया जहान का खौफ सिमटा हुआ था। मैंने 8 mm को हरकत दी। राइफल के आहानी बैरल ने खिड़की का शीशा तोड़ा और ड्राइवर की कनपट्टी से जा लगा। चलो, मैंने बेहद सर्द लहजे में कहा। ड्राइवर ने घबरा कर क्लच छोड़ा और गाड़ी एक झटके से बंद हो गई। इसने इग्निशन में चाबी घुमाकर इसे दोबारा स्टार्ट किया। इसी दौरान में मेरी निगाह दामोदर पर पड़ी और मैं सकते में रह गया। दामोदर मर चुका था। स्ट्रीट लाइट की दूधिया रोशनी ऐन इसके चेहरे पर पड़ रही थी। इसकी आंखें नीमवा थीं और प्यासे होठ अधखुले थे। इसी भागदौड़ के दौरान मेरे कंधे से चिमटे चिमटे न जाने कब इसने जान दे दी थी। मुझे दामोदर की तरफ मुतवज्जा देखकर लोडर का ड्राइवर मुतजब्जब हो गया। फिर इसने दरवाजा खोला और भाग निकला। मैंने सब कुछ जानते बूझते भी इसे रोकने की कोशिश नहीं की। जिसकी जिंदगी बचाने के लिए सारी तगोदो थी, वही नहीं रहा था। ताक़ुब करने वालों ने मुझे लोडर पर सवार होते देख लिया था और वो ये भी देख रहे थे कि अब राइफल मेरे हाथ में नहीं है। उन्होंने फायरिंग करके लोडर के दोनों अकबी टायर ब्रस्ट कर दिए। फिर एक शख्स करीबी दुकान की छत पर चढ़ गया और वहां से अपनी राइफल मेरी तरफ सीधी करके बोला, हैंड्स अप। बस्ती पर चुप का पहरा था। घरों की खिड़कियां दरवाजे बंद थे। रोशनियां गुल और दरो दीवार सहमे हुए थे। मुझे पकड़ने वालों की तादाद 15-20 के करीब थी। इनमें ज्यादातर तामिल थे। वो बेहद गजबनाक थे। शायद इनके इख्तियार में नहीं था, वरना वो वहीं मेरी तिक्का बोटी कर देते। मुझे एक जीप में बिठाया गया। दामोदर की लाश भी चादर में लपेटकर जीप के अकब में डाल दी गई। एक 8 mm राइफल की सर्द नाल मेरी कनपट्टी से लगी हुई थी। मेरे लिबास की तलाशी लेकर तमाम सामान निकाल लिया गया। इनमें वो अशिया भी थीं जो मैंने गुलाब सिंह की तलाशी में हासिल की थी। इन चीजों को शनाख्त तो कर लिया गया, लेकिन किसी ने भी मुझसे गुलाब सिंह के बारे में कोई सवाल नहीं किया। इसका मतलब था कि गुलाब सिंह इन झाड़ियों में से दस्तयाब हो चुका है,
جہاں میں نے اسے بے ہوشی کی حالت میں چھوڑا تھا۔ ایک تامل گنڈا بڑے غور سے اس رائفل کو دیکھ رہا تھا جو میں نے تھوڑی دیر پہلے پستہ قد مقتول پر ان کے مال غنیمت میں سے حاصل کی تھی۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد وہ اس رائفل کو پہچان گیا۔ رائفل کو پہچانتے اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ اس نے میری گردن دونوں ہاتھوں سے دبوچی اور خوفناک آواز میں غرانے لگا۔ وہ سنہالی بول رہا تھا۔ الفاظ میری سمجھ میں نہیں آ رہے تھے لیکن مفہوم واضح تھا۔ وہ مجھ سے اپنے گمشدہ ساتھی کے بارے میں پوچھ رہا تھا۔ پھر کسی وحشی درندے کی طرح وہ مجھ پر جھپٹ پڑا، اور وہ اکیلا نہیں تھا، اس کے 2 ساتھی بھی اس کا ہاتھ بٹا رہے تھے۔ چند زوردار چوٹیں کھانے کے بعد میرا دماغ بھی گھوم گیا۔ میں نے ایک گنڈے کے چہرے پر طوفانی ٹکر رسید کی اور دوسرے کی ٹانگوں کے درمیان ایسی ٹھوکر ماری کہ وہ تڑپ کر جیپ سے نیچے جا گرا۔ اس کے بعد تو جیسے وہاں زلزلہ آ گیا۔ تامل گنڈے میری بوٹیاں نوچنے کے لیے مجھ پر پل پڑے۔ میں نے پوری قوت سے ان کا مقابلہ کیا اور ان کے منہ میں تڑنے والے کی جگہ لوہے کے چنے ڈال دیے۔ خود مجھے بھی چوٹیں آئیں، لیکن میں نے ہر چوٹ کے بدلے کم از کم 3 چوٹیں انہیں لگائیں۔ دامودر کا بے جان چہرہ دیکھ کر میرے سینے میں جو انگارے دہک رہے تھے وہ شعلے بن گئے تھے اور ان کی تپش تامل گنڈوں کو ششدر کر رہی تھی۔ بہرطور وہ تعداد میں بہت زیادہ تھے اور پوری طرح مسلح بھی تھے۔ بے شک وہ مجھے ہلاک نہیں کرنا چاہتے تھے، لیکن شدید طور پر زخمی تو کر سکتے تھے۔ لہٰذا جب 3 رائفلوں کی نالیں میرے جسم سے آ لگیں تو مجھے اپنے ہاتھ روکنے پڑے۔ ان تامل اور سنہالی گنڈوں کا سرغنہ کیسری آنکھوں والا ایک لہیم شہیم شخص تھا۔ نہ جانے کیوں مجھے شبہ ہو رہا تھا کہ میں نے اسے کہیں دیکھا ہے۔ اس کے حکم پر بپھرے ہوئے گنڈے بھی مجھ سے علیحدہ ہو گئے اور پیچھے ہٹ گئے۔ اس نے مجھ سے مخاطب ہو کر بے حد سرد لہجے میں کہا، "It is too much. Now turn your face." اس کی انگلی رائفل کی لبلبی پر تھی اور اس کے انداز سے ظاہر تھا کہ اگر میں نے اس کا کہا نہیں مانا تو وہ گولی چلانے سے بھی دریغ نہیں کرے گا۔ میں نے اپنا رخ جیپ کی طرف موڑ لیا۔ پہلے مجھے ایک قمیص پہنائی گئی، پھر میرے ہاتھ رسی سے پشت پر باندھ دیے گئے اور دھکیل کر جیپ میں سوار کرا دیا گیا۔ تھوڑی دیر بعد ہم اس ماڈل بستی سے نامعلوم منزل کی طرف روانہ ہو رہے تھے۔ میرا خیال تھا کہ یہ سفر جلد ہی ختم ہو جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ جیپ ایک بار چلی تو پھر چلتی ہی چلی گئی۔ 4-5 میل آگے آنے کے بعد میرا دھیان اچانک اپنی کلائی کی گھڑی کی طرف گیا اور ایک نئی پریشانی نے مجھے گھیر لیا۔ میں دبئی پیلس سے زیادہ 10 کلومیٹر دور جا سکتا تھا۔ 10 کلومیٹر کے دائرے سے باہر نکلنا میرے لیے ممکن نہیں تھا۔ جیپ اسی طرح روا رہتی تو میری گھڑی پر کسی بھی وقت وارننگ لائٹ ظاہر ہو سکتی تھی، بلکہ میرے اندازے کے مطابق اب یہ لائٹ ظاہر ہو جانی چاہیے تھی، کیونکہ ہم دبئی پیلس سے دور ہٹتے جا رہے تھے۔ جیپ رواں رہی اور وارننگ لائٹ کا خدشہ میرے دماغ میں سوئیاں سی چبھوتا رہا۔ 7-8 کلومیٹر آگے آنے کے بعد بھی جب لائٹ ظاہر نہیں ہوئی تو مجھے احساس ہوا کہ صورتحال میں کوئی تبدیلی واقع ہو چکی ہے۔ عین ممکن تھا کہ شیخ عاصم دبئی پیلس میں موجود نہ ہو۔ وہ کسی ایسی جگہ ہو جہاں سے میرا فاصلہ اب بھی 10 کلومیٹر سے زیادہ نہ ہو، لیکن اس کے علاوہ ایک امکان اور بھی تھا، اور یہ امکان ذہن میں آتے ہی میری پریشانی پھر عروج پر پہنچ گئی۔ یہ امکان رسٹ واچ کے خراب ہونے کے بارے میں تھا۔ میری معلومات کے مطابق رسٹ واچ کا وارننگ سسٹم ایک مرتبہ آن ہونے کے بعد آف نہیں ہو سکتا تھا، لیکن وہ خراب تو ہو سکتا تھا۔ عین ممکن تھا کہ پچھلے 2-2.5 گھنٹوں کی بھاگ دوڑ اور مار دھاڑ کے دوران میں میری گھڑی خراب ہو چکی ہو، یا پھر اس گھڑی میں کوئی نقص واقع ہو گیا ہو جو شیخ عاصم کی منحوس کلائی سے بندھی ہوئی تھی۔ مجھے یوں لگا جیسے میرے سر پر ایک بہت وزنی تلوار ایک کمزور دھاگے سے لٹک رہی ہے اور وہ کسی بھی وقت ٹوٹ کر میرے سر پہ آن گرے گی۔ غالباً میرے یہ الفاظ اس کربناک کیفیت کو بیان کرنے سے قاصر ہیں جو میں اس وقت محسوس کر رہا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے مجھے موت نظر آ رہی تھی۔ اگلے آدھے گھنٹے میں نے کئی بار موت کا ذائقہ محسوس کیا، اور ہر گھڑی مجھے یوں لگا جیسے میرے پہلو میں الیکٹرانک ڈیوائس دھماکے سے پھٹنے والا ہے۔ شیخ عاصم نے بڑا انوکھا انتقام لیا تھا مجھ سے۔ میں زندہ تھا لیکن ہر گھڑی موت کے سائے میں تھا۔ آدھے گھنٹے کے سفر کے بعد ہم شہری حدود میں داخل ہو گئے۔ ایک اوور ہیڈ نیون سائن پر میری نظر پڑی، لکھا تھا کولمبو 6 کلومیٹر۔ ہم کولمبو میں داخل ہو رہے تھے۔ کولمبو کے بارے میں بہت کچھ سن رکھا تھا، لیکن آج اسے دیکھ بھی رہا تھا۔ تاہم یہ دیکھنا ایسا ہی تھا جیسے کسی زبردست رقاصہ کو محو خواب دیکھا جائے۔ یہ رات کا آخری پہر تھا۔
किसी भी वक्त सफेदा शहर नमूदार होने वाला था। बादे सबा के मशहूर कुंझोंकों ने गली कूचों को ख्वाबनाक बना रखा था। इन वीरान और सुनसान गली कूचों में जीप फराटे भरती जा रही थी और यूं लग रहा था जैसे हम किसी गुंजान शहर में नहीं बल्कि हाईवे पर दौड़े जा रहे हैं। जीप के पीछे एक सफेद कार भी आ रही थी। इसमें भी तामिल गुंडे सवार थे। रास्ते में कई जगह पुलिस भी नजर आई, लेकिन किसी ने भी हमें रोकने की कोशिश नहीं की और ना ही ये देखने की जहमत की कि जीप में इनके एक पेटी भाई की लाश पड़ी है और इस पेटी भाई के साथी को गन पॉइंट पर किसी नामालूम मकाम की तरफ ले जाया जा रहा है।